तो मदावा ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है। तो नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब नवेरा अपनी चाल में कामयाब होने वाली है। जैसा कि उसने सोचा था कि मैं अलियान और नूर की तलाक करवा दूंगी और अलियान से मैं शादी कर लूंगी। तो नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाता है किस तरह नवेरा अब जैसे ही आरिश को दोबारा से मिलती है तो उसको ये बात कहती है कि नूर ने मुझे खुद कहा है कि वो अलियान के साथ खुश नहीं है और अलियान उस पर जुल्म करता है, और उसने मुझे ये बात कही है कि अगर मैं अलियान को छोड़ दूं तो मुझे कोई अपनाने वाला भी तो हो ना। जैसे ही ये बात आरिश से कहती है तो आरिश फिर से नूर के बारे में सोचने लग जाता है, और नवेरा तो मुझे इस बात की समझ नहीं आती आखिरकार ये चाहती क्या है, अपनी ही बहन की दुश्मन बनी हुई है यहाँ पे। तो दूसरी तरफ नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाता है किस तरह जैसा कि अलियान की माँ अब ये चाहती है कि प्रॉपर्टी के कागजात पर एजाज साइन कर ले, लेकिन नूर अब ये चाहती है कि हरगिज मेरे बाबा कागजात पे साइन नहीं करेंगे, और वहाँ पर अलियान की माँ के सामने बदतमीजी कर देती है, जिसकी वजह से अलियान इस बात पे बहुत ज्यादा गुस्सा है कि नूर मेरी माँ से इस तरह कैसे बात कर सकती हो तुम। वहीं पर आपको दिखाया जाता है कि इस तरह इनके दरमियान ये बदगुमानियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। तो नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाता है कि इस तरह अलियान की माँ ये सोच लेती है कि जब तक नूर इस घर में मौजूद है तो मैं कुछ भी नहीं कर सकती, इसलिए अब मुझे नूर को इस घर से निकालना होगा चाहे जो भी हो जाए। तो ये अलियान और नूर के दरमियान फिर से बदगुमानियां पैदा करवाना शुरू कर देती है। तो आपको दिखाया जाता है कि इस तरह अलियान को ये कहती है कि अलियान बेटा, नूर हमारे मामलात में दखल अंदाजी कर रही है, इसको कहो कि अपने काम से काम रखे तो अच्छा होगा। इसका कोई हक नहीं है कि हमारे मामलात में ये बोले और ऐसा करे, इससे इस बात का मैं हक नहीं देती। तो वहीं पर आपको दिखाया जाता है नेक्स्ट एपिसोड में किस तरह जैसा कि एजाज और नूर की माँ घर वापस आ जाते हैं, और जैसे ही नवेरा को ये बात मालूम होती है कि प्रॉपर्टी के कागजात पे साइन करवाना चाहती है अलियान की माँ, तो वो फिर से अपनी कोई नई साजिश यहाँ पर सोचती है। वो यहाँ पर जुनेद से भी बात करती है, इसको भी समझाती है कि आप खुद ही एजाज अंकल को समझाएं, मेरी तो बाबा बात नहीं सुनेगी, इसलिए आप उनको समझाएं कि हमें ये ऐसा लेना चाहिए, क्योंकि अब वो चाहती है कि ये ऐसा जैसे ही हमारे कब्जे में होगा तो मैं अलियान और नूर की तलाक भी करवाने में कामयाब हो जाऊंगी। तो नेक्स्ट एपिसोड में आपको दिखाया जाता है किस तरह जैसा कि नवेरा अब सोचती है कि मुझे जितना जल्दी हो सके ये सब कुछ करना होगा, वरना मेरी आरिश के साथ शादी हो जाएगी, और मैं ऐसा नहीं चाहती क्योंकि मैं अलियान को पसंद करती हूँ, इसीलिए अलियान और नूर के दरमियान मुझे तलाक करवाना होगी चाहे जो भी हो जाए। तो वहीं पर आपको दिखाया गया किस तरह नीला अब इस शादी से खुश नहीं है, वो इस मंगनी से खुश नहीं है। वो ये चाहती है कि ये मंगनी खत्म हो जाए, क्योंकि वो नवेरा को जानती है, वो इसी घर में मौजूद है, इसलिए वो नवेरा की हर बात से वाकिफ है। वो ये चाहती है कि नवेरा आरिश की दुल्हन बनकर उस घर में हरगिज ना जाए, इसीलिए नवेरा जानबूझ के अनीला के पास आती है। अनीला को कहती है कि आपने मुझे मुबारकबाद भी नहीं दी, आपके भाई के साथ मेरी मंगनी हो गई है और आपने मुझे कुछ भी नहीं कहा। इस बात पे यहाँ पर नीला इसको कहती है कि यहाँ सिर्फ मंगनी हुई है और मंगनियां टूट भी जाती हैं, इसलिए तुम अब इस ख्याल में ना रहो कि तुम्हारी शादी होगी और तुम आरिश के साथ उस घर में जाओगी। और यहाँ पर नवेरा इसको ये बात कहती है कि आप देखती जाए मैं करती क्या हूँ, मैं आरिश के साथ शादी करके दिखाऊंगी आपको। मुझे इस बात की यहाँ पर समझ नहीं आती कि एक तरफ है यहाँ पर ये सोचती है कि मैं अलियान और नूर के दरमियान तलाक करवाऊंगी, और दूसरी तरफ ये कहती है कि मैं आरिश के साथ शादी करके दिखाऊंगी। तो ये आखिरकार इसके शैतानी दिमाग में चल क्या रहा है। तो वहीं पर नीला भी अब ये सोच लेती है कि मैं किसी सूरत भी यहाँ पर नवेरा की शादी आरिश के साथ नहीं होने दूंगी, और अनीला इस वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहने लग जाती है उसे अपने। तो वहीं पर जैसे ही अनीला की माँ अनीला को कॉल करती है तो अनीला इसकी कॉल ही पिक नहीं करती। तो दूसरी तरफ यहाँ पर जैसे ही ये आरिश अपनी माँ को देखता है कि किस तरह मेरी माँ बहुत ज्यादा परेशान है, तो वो इससे आखिरकार पूछ ही लेता है कि आप इतनी ज्यादा क्यों परेशान है। तो वो इसको ये सब कुछ बताती है कि किस तरह नीला मेरी आज तक किस तरह नहीं किया, उसने मेरी कॉल पिक नहीं कर रही। तो वहीं पर आरिश नीला के घर चला जाता है। जैसे ही वहां पर जाता है तो इसका सामना फिर से नवेरा के साथ हो जाता है। नवेरा से इसकी बात होती है, इसको कहता है कि तुम मेरी कॉल क्यों नहीं पिक कर रही थी। नवेरा इसको कहती है कि मेरा मोबाइल साइलेंट पे था इसलिए मैं आपकी कॉल पिक नहीं कर सकी, कोई भी झूठ बोल देती है ऐसे। तो वहीं पर आपको दिखाया जाता है किस तरह ये फिर से हर बात पे जैसे इसका आरिश के साथ जैसे इसका सामना होता है तो ये नूर की कोई ना कोई बात ऐसी कर देती है जिसकी वजह से आरिश नूर के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाता है। और अब ये चाहती है कि आरिश इतना ज्यादा नूर के बारे में सोचने लग जाए कि फिर से नूर और अलियान के दरमियान ये बदगुमानियां पैदा होना शुरू हो जाएं, और ये चाहती भी यही है कि अलियान और नूर को तलाक दे दे और मैं अलियान के साथ शादी कर लूं। लेकिन ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि अब नूर को ये बात मालूम हो जाएगी कि नवेरा ही है जो हमारे दरमियान ये बदगुमानियां पैदा कर रही है, क्योंकि नवेरा जिस तरह उसको अपनी अंगूठी की पिक्चर भेजती है और उससे ये कहती है कि
میری عارش کے ساتھ منگنی ہو گئی ہے تو نور اس بات کو سوچ کر بہت زیادہ حیران رہ جاتی ہے۔ وہ یہ کہتی ہے کہ عارش ایسا کیسے کر سکتا ہے، اور یہاں پر آپ کو دکھایا جاتا ہے نیکسٹ ایپیسوڈ میں جس طرح یہاں پر نور نائٹ شفٹ لگا کر بیٹھی ہوتی ہے، الیان کے انتظار کر رہی ہوتی ہے کہ الیان مجھے کب لینے آئے گا، تو وہیں پر اسی ہاسپٹل میں یہاں پر عارش آ جاتا ہے۔ عارش جیسے بھی آ رہا ہوتا ہے تو نور آگے سے بیٹھی ہوتی ہے، نور کا سامنا جیسے ہی عارش کے ساتھ ہوتا ہے تو اور یہاں پر عارش نور کو کہتا ہے کہ نور تم یہاں پہ کیا کر رہی ہو، اتنی دیر ہو گئی، آؤ میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں۔ تو نور عارش کو کہتی ہے کہ تمہیں مبارک ہو، تم نے منگنی کر لی اور مجھے بتایا تک نہیں، مجھے یقین ہے کہ تم اس شادی کو اس طرح چھوڑ کر نہیں جاؤ گے اور اس شادی کو تم نبھاؤ گے آخری دم تک۔ تو یہ سنتے ہی عارش کو کہتا ہے کہ کیا تم ابھی بھی الیان سے محبت کرتی ہو؟ نور اس کو کہتی ہے کہ ہاں میں الیان سے ابھی بھی محبت کرتی ہوں، اس کو چھوڑنے کا میں سوچ ہی نہیں سکتی، یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ میں اس کو چھوڑ دوں گی۔ جیسے ہی یہ بات کرتی ہے تو عارش پھر سے سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ ایک طرف نویرا ہے جو مجھے یہ بات کہتی ہے کہ الیان نور سے محبت نہیں کرتا اور اس پہ ظلم کرتا ہے، اور دوسری طرف جیسے میں نور سے بولتا ہوں تو نور مجھے یہ بات کہتی ہے کہ میں الیان سے محبت کرتی ہوں اور الیان بھی مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، ہم دونوں خوش ہیں۔ مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ آخر نویرا مجھ سے جھوٹ بول رہی ہے یا نور مجھ سے جھوٹ بول رہی ہے۔ تو یہاں پر یہ عارش بہت زیادہ کنفیوز ہو جاتا ہے اس بات کو لے کر، تو جیسے ہی اس سے یہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ آؤ میں تمہیں ڈراپ کر دیتا ہوں الیان کیونکہ تمہیں لینے نہیں آیا اس لیے تم میرے ساتھ آ جاؤ، جیسے ہی یہاں پر یہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو فوراً اوپر سے الیان آ جاتا ہے۔ الیان جیسے ہی اس کو دیکھتا ہے تو الیان بہت زیادہ غصہ ہو جاتا ہے، اور یہاں پر نور اور عارش کو دیکھ کر یہ وہ لمحہ ہوگا جہاں پر جب الیان ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھے گا اور الیان اور نور کے درمیان پھر سے بدگمانیاں پیدا ہونا شروع ہو جائیں گی، اور الیان کو اس بات کا یقین ہو جائے گا کہ ابھی بھی نور عارش سے ملتی ہے اور اس سے محبت کرتی ہے اور اس کو چھپ کے اپنے ہاسپٹل بلاتی ہے اور اس سے ملاقات کرتی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر نویرا کا پلان کامیاب ہونا شروع ہو جائے گا اور نویرا کی یہ سازش کامیاب ہو جائے گی۔ جہاں پر جیسے ہی آپ کو دکھایا جاتا ہے کہ اس طرح عارش اور نور کو ایک ساتھ دیکھتا ہے تو وہ فوراً نور کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اپنے گھر میں لے آتا ہے، اور الیان جیسے ہی اس کو اپنے گھر میں لے کر آتا ہے تو وہ بہت زیادہ اس پہ غصہ ہوتا ہے، اس کو یہ کہتا ہے کہ آج کے بعد تم ہاسپٹل نہیں جاؤ گی۔ جیسے ہی یہ بات سنتی ہے تو الیان پر غصہ ہونے لگ جاتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ اب آپ مجھے نہیں بتائیں گے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا، میری جو مرضی آئے گی میں کروں گی۔ یہ بات سنتے ہی الیان بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے، جس کی ماں بھی یہ بات سن رہی ہوتی ہے، اور اس کی ماں کے آگے بھی نور بہت زیادہ بدتمیزی کر دیتی ہے، اور جیسے ہی یہاں پر اس سے بدتمیزی کرتی ہے تو الیان نور کو کہتا ہے کہ تم میری ماں سے کس طرح بات کر رہی ہو، تمہیں اس بات کا حق نہیں ہے کہ تم میری ماں سے بدتمیزی کرو، اگر رات کے بعد تم نے میری ماں سے اونچی آواز میں بات کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہیں پر الیان کی ماں الیان کے سامنے ہی نور کو یہ کہتی ہے کہ تمہیں جب میں اس گھر میں لا سکتی ہوں تو تمہیں میں طلاق بھی دلوا سکتی ہوں، یہ تم بھول جاؤ کہ تم اس گھر میں الیان کی وجہ سے ہو، میں جو چاہوں گی وہی ہوگا اس گھر میں، اور میں تمہاری طلاق دلوانا چاہوں تمہیں تو میں ابھی طلاق دلوا سکتی ہوں تمہاری۔ یہ الیان بات سنتے ہی الیان چپ رہتا ہے اور الیان کچھ بھی بول نہیں پاتا، کیونکہ الیان نا مجبور ہو چکا ہے۔ جس طرح الیان نے نور کو عارش کے ساتھ دیکھا تھا تو الیان اب کچھ بھی نہیں کہنا چاہتا، کیونکہ الیان کو اس بات کا ابھی بھی یقین ہو رہا ہے کہ ابھی بھی عارش سے محبت کرتی ہے نور، کس طرح اس سے ملاقات کرتی ہے۔ تو کیا ہوگا دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا یہاں پر نویرا اپنی پلان میں کامیاب ہو پائے گی یا نہیں، اور کیا یہاں پر نویرا کی یہ سازش کامیاب ہو پائے گی، کیا انیلا یہاں پر نویرا اور عارش کی شادی روکنے میں کامیاب ہو جائے گی یا نہیں، اور کیا یہاں پر جس طرح عارش اور نور کو الیان نے ایک ساتھ دیکھ لیا ہے تو کیا یہاں پر الیان کو اب یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ عارش سے ابھی بھی نور محبت کرتی ہے، تو کیا یہاں پر الیان کی ماں نور کو اس گھر سے نکالنے میں کامیاب ہو جائے گی، کیا الیان کی ماں نور کو اب طلاق دلوانے والی ہے یا نہیں۔ تو آپ کا جو بھی فیڈ بیک ہو ہمیں کمنٹ میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ شکریہ۔